बांग्लादेश का T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम भारत ना भेजने का ऐलान। इंतहा पसंदी, सिक्योरिटी मसाइल, खेल में बदमाशी, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड भारतीय रवैये के सामने डट गया। बोर्ड का भारत की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। कहा, सिक्योरिटी मसाइल के बायस भारत में वर्ल्ड कप ना खेलने का फैसला किया। टीम ना भेजने का फैसला भारत से कशीदगी की वजह से किया गया। आईसीसी से मैचेस श्रीलंका मुंतकिल करने की दरखास्त कर दी। कहा, मैचेस न्यूट्रल वेन्यू मुंतकिल किए जाएं। खिलाड़ियों की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। भारत ने बांग्लादेशी क्रिकेटर को सियासी मसाइल का जवाब बनाकर आईपीएल से बाहर कर दिया था। बीजेपी के इंतहा पसंदों ने मुस्तफिजुर रहमान को टीम में शामिल करने पर शाहरुख खान को गद्दार करार दिया। आईसीसी को चाहिए भारत से वर्ल्ड कप की मेजबानी वापस ले। जहां अकलियतें महफूज ना हो वहां आलमी इवेंट्स नहीं कराने चाहिए। साबिक टेस्ट क्रिकेटर बासित अली कहते हैं, मोदी की वजह से भारत दुनिया भर में रुस्वा हो रहा है। पूरी दुनिया जानती है जंग में पाकिस्तान ने भारत को फेंटा लगाया। कामरान अकमल ने कहा, भारत में एक खिलाड़ी महफूज नहीं तो पूरी टीम कैसे हो सकती है। बांग्लादेशी बोर्ड का फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। भारत पैसे के बल पर क्रिकेट पर कब्जा करना चाहता है, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। वेनेजुएला के सदर निकोलस माडुरो को कल मैनहट्टन की विफाकी अदालत में पेश किया जाएगा। मनशियात के जरिए दहशतगर्दी कराने, कोकेन अमरीका स्मगल करने और गैर कानूनी हथियार रखने के इल्जामात आए। न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन हिरासती मरकज मुंतकिल करने से पहले माडुरो का तिब्बी मुआयना किया गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक कराकस और वेनेजुएला के दीगर शहरों पर अमरीकी हमलों में 40 अफराद हलाक हुए। मरने वालों में फौजी और आम शहरी शामिल। सदर ट्रंप ने मार्को रूबियो और पीट हेग्जेट के साथ ऑपरेशन के मनाजिर बराह रास्त देखे। साबिक अमरीकी नायब सदर कैमला हैरिस ने वेनेजुएला में फौजी ऑपरेशन को गैर दानिशमंदाना करार दिया। कहा, यह फिल्म पहले भी देखी है, जब रजीम चेंज या फिर तेल के लिए जंगें की जाती हैं। मेयर न्यूयॉर्क जोहरान ममदानी का सदर ट्रंप को फोन। वेनेजुएला में फौजी ऑपरेशन पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। कहा, वेनेजुएला पर हमला बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। हाउस डेमोक्रेटिक लीडर हकीम जेफरी ने कहा, ट्रंप ने हमले के लिए कांग्रेस से इजाजत नहीं ली। वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी के खिलाफ वाशिंगटन डीसी, न्यूयॉर्क, बोस्टन, शिकागो और लॉस एंजलिस में एहतजाज। दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलन मस्क ने वेनेजुएला में मुफ्त इंटरनेट सर्विस देने का ऐलान कर दिया। एक्स पर लिखा, मुसलसल राबते को यकीनी बनाने के लिए फ्री इंटरनेट देने का फैसला किया है। नायब सदर डेल्सी रॉड्रिग्स ने आर्जी तौर पर वेनेजुएला के सदर का ओहदा संभाल लिया। रॉड्रिग्स ने कहा, निकोलस माडुरो ही वेनेजुएला के सदर हैं, उन्हें अगवा किया गया है। वेनेजुएला किसी भी मुल्क की कॉलोनी नहीं बनेगा। मुल्क के दिफा और अपने कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार हैं। अवाम सब्र और इत्तेहाद से काम लें। वेनेजुएला की अदालत उज़्मा के जजों ने माडुरो को मुस्तकिल तौर पर ओहदे से गैर हाजिर करार देने से गुरेज किया, क्योंकि इस फैसले की सूरत में 30 दिन के अंदर इंतखाबात कराना जरूरी होगा। चीन और रूस का वेनेजुएला के सदर माडुरो और अहलिया की फौरी रिहाई का मुतालबा। चीनी वजीर खारिजा ने कहा, माडुरो और उनकी अहलिया की हिरासत बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। अमरीका ने बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के बुनियादी उसूलों और यूएन चार्टर की खिलाफ वर्जी की। अमरीका वेनेजुएला में हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिशें बंद करके मुज़ाकरात से मसला हल करे। फ्रांस का मामला सलामती काउंसिल में उठाने का ऐलान। स्पेन ने अमरीकी हमलों की मजम्मत कर दी। अमरीकी मुदाखलत तस्लीम न करने का ऐलान। हस्पानवी वजीर आजम ने कहा, वेनेजुएला का सियासी मुस्तक़बिल अवाम खुद तय करेंगे। मलेशिया का भी अमरीका से निकोलस माडुरो की फौरी रिहाई का मुतालबा। वजीर आजम अनवर इब्राहिम ने कहा, गैर मुल्की मुदाखलत से सरबराह हुकूमत को हटाना खतरनाक मिसाल है। अक़वाम मुत्तहिदा का अमरीका की वेनेजुएला में कार्रवाइयों पर शदीद तशवीश का इजहार। पाकिस्तान और चीन के बीजिंग में स्ट्रेटेजिक डायलॉग। इसहाक डार और चीनी हममनसब ने सदारत की। ताल्लुकात के तमाम पहलुओं, इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल।
سی پیک تجارت کثیر الجہتی تعاون اور عوامی روابط پر گفتگو. ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا پاکستان اور چین نے آل ویدر اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ کی اہمیت پر زور دیا. علاقائی امن استحکام اور خوشحالی کے لیے دوستی کو ناگزیر قرار دیا. پاک چین سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے پر تقریبات منانے پر اتفاق. اسحاق ڈار کی چینی نائب وزیر اعظم سے ملاقات. چینی کمیونسٹ پارٹی کے وزیر سے بھی ملے. سی پیک کے تحت مختلف منصوبوں میں پیش رفت کا جائزہ لیا. نائب وزیر اعظم کے عالمی رہنماؤں سے بھی رابطے. اسحاق ڈار کی ملیشیا اور مصر کے وزرائے خارجہ سے گفتگو. بنگلہ دیش کے مشیر سے بھی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال. وزیر داخلہ محسن نقوی کا منی لانڈرنگ میں ملوث مافیا کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا حکم. کہا بڑے منی لانڈررز پر مضبوط ہاتھ ڈالا جائے. منی لانڈرنگ میں ملوث عناصر کی پوری منی ٹریل کو بے نقاب کیا جائے. حوالہ ہنڈی کا کاروبار کسی صورت برداشت نہیں. بلا امتیاز ایکشن نظر آنا چاہیے. وزیر داخلہ کا FIA کراچی زون کا دورہ. خصوصی اجلاس کی صدارت کی. انسانی اسمگلنگ میں ملوث ایجنٹس مافیا کے خلاف بھی مؤثر کارروائی کی ہدایت کی. کہا لوگوں کو ملازمت کا جھانسا دے کر بیرون ممالک بھجوانے والے عناصر رعایت کے مستحق نہیں. لکی مروت میں بھارتی حمایت یافتہ فتنہ خوارج کے دہشت گردوں کا حملہ. ٹریفک پولیس کے 3 اہلکار شہید ہو گئے. دہشت گردوں نے دوران ڈیوٹی ٹریفک پولیس انچارج نورنگ جلال خان، سپاہی عزیز اللہ اور سپاہی عبداللہ کو شہید کیا. نماز جنازہ میں پولیس، ضلع انتظامیہ کے افسروں، شہیدوں کے اہل خانہ اور شہریوں کی شرکت. پولیس کے چاق چوبند دستے نے شہیدوں کو سلامی پیش کی. وزیر اعظم، صدر، وزیر داخلہ اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے دہشت گردی کے واقعے کی مذمت کی. شہباز شریف نے کہا ملک میں امن کے لیے پولیس نے ہمیشہ ہراول دستے کا کردار ادا کیا ہے. محسن نقوی نے کہا اہلکاروں نے فرض کی راہ میں جانیں قربان کی. سہیل آفریدی کا کہنا تھا ملوث عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لا کر کیفر کردار تک پہنچائیں گے. افغانستان اور بھارت کی زبان بولنے والے ہوش کے ناخن لیں. وزیر اعظم نے انہیں کہا آئیں بیٹھیں اور بات کریں. PTI والے معاملات بیٹھ کر حل کرنا نہیں چاہتے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں PTI نے نفرت اور جھوٹے مقدمات کا بیج بویا. PTI دور میں میرے خلاف بھی سزائے موت کا جھوٹا مقدمہ بنایا گیا. 6 ماہ جیل میں رہا. PTI نے سوشل میڈیا پر OA کلچر متعارف کیا. PTI والے اپنے اعمال کی معافی مانگے. مخالفین پر کیس بنانا نون لیگ کا ایجنڈا نہیں. معاملات کو بیٹھ کر حل کیا جاتا ہے. سہیل آفریدی کی پنجاب اسمبلی آمد پر ہنگامہ آرائی کی تحقیقاتی رپورٹ IG پنجاب کو بھیجوانے کا فیصلہ. ضروری دستاویزات اور ثبوت بھی بھیجوائے جائیں گے. ہنگامہ آرائی میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی سفارش کی جائے گی. تحقیقاتی کمیٹی نے ویڈیو سے ہلڑ بازی کرنے والوں کی شناخت کی.